बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राना शाहिद महमूद अपने डिजिटल चैनल पे दोस्तों को खुश आमदेद। पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के हवाले से आज गवर्नेंस के ऊपर मैं बात करना चाहूँगा, क्योंकि आप देखें कि जब से तालिबान की हुकूमत अफ़गानिस्तान में आई है तो अफ़गानिस्तान के हवाले से कुछ चीज़ें हमें समझनी बहुत ज़रूरी हैं। जो इस वक्त वहाँ के जो रिज़र्व्स हैं, उनका जो मरकज़ी बैंक है, उस वक्त उनके पास जो रिज़र्व्स हैं वो तकरीबन 7.5 या 7 से अबव डॉलर्स बिलियन डॉलर्स के रिज़र्व्स हैं, जबकि पाकिस्तान के रिज़र्व जो है ना वो 4 बिलियन डॉलर के लगभग हैं, जो आपके स्टेट बैंक जो है ना वो अपने पास शो करता है दीगर बैंकों के अलावा। तो उस हवाले से देखें कि हम ये एक तकाबली जायज़ा देखना चाहते हैं कि ऐसी क्या सूरत हाल है कि वहाँ पे पूरे अफ़गानिस्तान के अंदर ना तो पूरी दुनिया के साथ उनकी कोई ट्रेड हो रही है, ना उनको सिवाय उनको ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के हवाले से 40 से 50 मिलियन डॉलर जो है ना वो हर माह हफ्तावार जो है वो यूएन जो है ना वो भेजता है, जिससे ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस के हवाले से है। और उनका मैकेनिज्म भी ये है कि वो जो 40 से 50 मिलियन डॉलर आता है वो उनके मरकज़ी बैंक में जाता है और उसको फिर अफ़गानिया उसके अगेंस्ट अफ़गानिया जो उनकी करेंसी है उसको जारी किया जाता है, और फिर वो वहाँ पे जो ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस है, जो उनकी ज़रूरियात हैं, सैलरीज हैं, उस हिसाब से चलती है। बाकी पूरी दुनिया के साथ इस वक्त उनकी कोई ट्रेड नहीं है, कोई बाईलैटरल उनके मामलात नहीं चल रहे। फिर पाकिस्तान के हवाले से जो उनकी ट्रेड होती है वो बार्टर ट्रेड है, यानी कि उसमें वो उसमें डॉलर में नहीं है। फिर अफ़गानिस्तान के अंदर डॉलर के ऊपर मुकम्मल जो है ना डॉलर की लेन देन के हवाले से पूरे अफ़गानिस्तान के अंदर बिल्कुल उसके ऊपर बैन है कि आप डॉलर में नहीं कर सकते। तो ये जो एक मिथ है कि यहाँ पे शायद जो है ना वो डॉलर जो है वो यहाँ से वो बोरियों की शक्ल में अफ़गानिस्तान जाते हैं, और ये सारा मैं ये समझता हूँ कि इसके अंदर रूमर ज़्यादा है, लेकिन अल्टीमेटली उस तरह की सच्चाई नहीं है कि बोरियां भर भर के डॉलर वहाँ पे जा रहे हैं। इसको ज़रा टेक्निकली समझने की ज़रूरत है कि अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान के अंदर गवर्नेंस के हवाले से कौन से ऐसे मेजर फ़र्क है या ऐसी कौन से डिफरेंसेस हैं जो कि हम एक ऐसा मुल्क जो 1 पाउंड कंट्री है, अभी भी वहाँ पे पूरी दुनिया की सैंक्शंस लगी हुई हैं, लेकिन फिर भी वहाँ के जो रिजर्व्स हैं वो 7 बिलियन डॉलर से ज़्यादा हैं। वो ऐसी कौन सी वहाँ पे चीज़ें हैं जिनकी वजह से वो अपना स्टैंड कर रहे हैं। सबसे बुनियादी चीज़ जो पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के अंदर फ़र्क है गवर्नेंस के हवाले से, वो डर है, खौफ है। वो डर और खौफ को पॉजिटिव हवाले से मैं इसलिए देखता हूँ कि गवर्नेंस के हवाले से ये है कि उन्हें पता है पब्लिक को, माफियाज को, होल्डिंग करते हैं, जो वहाँ पे जो है ना स्मगलिंग करते हैं या स्टेट को नुकसान पहुँचाते हैं, उनको पता है कि अगर हम पकड़े जाते हैं वहाँ तालिबान की हुकूमत में तो हमें शायद छुड़ाने वाला कोई नहीं होगा। तो वहाँ माफ़ी वाला कोई चक्कर नहीं है, जिसने पकड़े जाना है उसकी फिर सज़ा जो है वो फिर उन्होंने अपने हिसाब से ही तय की हुई है। तो ये एक खौफ और एक डर है, एक रूल ऑफ लॉ है, जिसकी वजह से वहाँ पे जो सूरत हाल है वो वो अनाउंस कर देते हैं कि ये होना है और उसने फिर हो जाना है। उसमें फिर ये नहीं है कि कोई किसी की सिफारिश चलेगी, कोई जो है ना किसी को पीछे से कोई उनको को पैसे दे लेगा, कोई वहाँ पे कोई रिश्वत चल जाएगी या कोई दूसरा उसको सपोर्ट कर देगा। ये ऐसा कोई मैकेनिज्म अफ़गानिस्तान में नहीं है। यही एक बुनियादी फ़र्क है पाकिस्तान की इकॉनमी में। पाकिस्तान के अंदर जब यहाँ पे कोई हाथ डालने का मौका आता है तो यहाँ 10-10, 20-20 लोगों का जमघटा बन के यहाँ पे मान इक़्तिदार में चीफ साहब से कोई मुलाकात कर रहा है। ये आप अंदाज़ा लगाएं, ये जो आपका बिजनेस कम्युनिटी है, इनसे सवाल ये है कि एलसीज आपकी बंद है, आप वहाँ से इंपोर्ट्स आपकी मुकम्मल तौर के ऊपर बंद है, तो आप ये बताएं कि आप इंपोर्ट्स ना होने के बावजूद आप डॉलर कहाँ से मंगवा रहे हैं? कौन सा ऐसा तरीकाकार है कि जिसकी वजह से आप वहाँ से बाहर से डॉलर मंगवा के या अपने एलसीज आपकी बंद है, और किस तरह आप इंपोर्ट्स कर रहे हैं? ये सारा जो काम हो रहा है ये हवाला हुंडी के ज़रिए हो रहा है। ये आपके बड़े बड़े यहाँ पे जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो बिजनेसमैन हैं, ये सारों को आप चेक कर लें, ये सारे लोग हवाला हुंडी के ज़रिए जो है ना ये काम करें। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हवाला हुंडी जो है वह पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज़्यादा इस वक्त जो है ना हवाला हुंडी का काम हो रहा है। उसकी वजह ये क्या है? एक तो स्टेट की जो पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर भी मैं बात करना चाहता हूँ कि स्टेट की जो इंपोर्ट्स के हवाले से पॉलिसी है, जो उन्होंने इंपोर्ट्स के ऊपर इतना सख्त बैन किया है, ये भी मैं ये समझता हूँ कि ये गलत है। अगर आप इंपोर्ट्स को मुकम्मल, पाकिस्तान की जो पूरी इकोनॉमी है, जो आपकी प्रोडक्शन का जो सारा काम है, ये सारा इंपोर्ट बेस्ड है। अब आपकी जो टेक्सटाइल जिसे हम कहते हैं, यहाँ का जो हमारा रॉ मटेरियल वो तो ख़त्म हो गया,
ساری امپورٹس آپ کی جو ہے نا یہاں بٹن تک تو آپ باہر سے منگواتے ہیں. تو جب آپ مکمل اپنی امپورٹس کو اس طرح بند کریں گے اور پھر ان کے اوپر جو ابھی یہ ٹیکسز لگے ہیں بے تحاشا امپورٹس کے اوپر، تو جب آپ اس طرح ٹیکسز لگائیں گے تو پھر اس کے اندر آپ دیکھیں گے کہ سمگلنگ بھی بڑھے گی، آپ کا حوالہ ہنڈی بھی بڑھے گی، اور وہ ہر طریقے کا کام جو ہے جسے آپ انلیگل کام کہتے ہیں وہ تمام ہوں گے. اور اس کے اندر پھر آپ کے ریاستی ادارے بھی انوالو ہوں گے، کیونکہ آپ کے یہاں پہ اس طرح ڈر اور خوف کا نظام نہیں ہے جس طرح کہ افغانستان کے اندر ہے، کہ یہاں پہ اگر کوئی بندہ اس طرح کو غلط کام کرے گا تو اس کو جو ہے نا وہ پکڑا جائے گا. یہاں تو ایک جو شخص آپ کسی عام بندے کو بھی پکڑ لیں تو اس کے لیے جو ہے نا وہ 20 لوگ، سیاسی لوگ، فوجی لوگ، بیوروکریٹ یہاں پہ ان کے سفارشی نکل آتے ہیں. تو یہاں پہ تو کسی شخص کو سزا دینا اب ہمارے اس نظام کے اندر میں یہ سمجھتا ہوں کہ انتہائی مشکل نہیں، ناممکنات میں ہے. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ پاکستان دنیا میں شاید وہ واحد ملک ہو جہاں پہ جو پروفٹ کی مارجن کی جو شرح ہے، شاید دنیا میں جو ہے نا اتنی زیادہ پروفٹ مارجن نہ ہو. یہاں لوگوں کو آپ دیکھیں گے یہ اپنا لاکھوں سے کروڑوں اور کروڑوں سے اربوں اور اربوں سے خرب پتی بنتے آپ لوگوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھے ہوں گے. حالانکہ کوئی آرگینک طریقہ نہیں ہے کہ انسان جو ہے نا وہ چند سالوں میں، یا پہلے وہ جناب وہ کوئی ٹھیکیدار ہو چھوٹا سا، یا پہلے کوئی کلرک ہو، یا پہلے کوئی چھوٹا سا ہو، اور آج وہ اربوں پتی اور خربوں پتی ہو. تو پاکستان میں اس طرح کے کیسز آپ کو عام ملیں گے. دنیا میں تو اس طرح کی سکسیس سٹوریز ہوتی ہیں نا کہ یہ وہ جو KFC یا میکڈونلڈ یا اس طرح جو انہوں نے بنائے ہیں تو انہوں نے سٹرگل کی، وہاں تو وہ ایکسیپشنل کیسز ہوتے ہیں. پاکستان میں اس طرح کے ایکسیپشنل کیسز بے تحاشا آپ کو ملیں گے، جو کل ایسے تھا اور آج جو ہے نا وہ اربوں پتی ہے. تو پاکستان میں جو ہے نا وہ سٹرگل کا ایلیمنٹ کم ہے، باقی ایلیمنٹس پاکستان میں بہت ہے. پاکستان جیسا خوبصورت اور بہترین اور زبردست ملک جو ہے نا ان لوگوں کو شاید دنیا میں کہیں نہ ملے جو پاکستان کے اندر اس طرح کے مافیاز ہیں. اور جو یہاں کے جو پروفٹ مارجن کی جو شرح ہے یہ شاید یہ بھی آپ کو دنیا میں کہیں نہ ملے. ایک چیز اگر آپ ایک شاپ سے لے رہے ہیں تو بالکل شاید دوسری گلی میں دوسری شاپ سے آپ کو اس کا مختلف ریٹ ملے. تو یہی ایک نظام ہے پاکستان کے اندر. جب تک آپ کے ملک کے اندر رول آف لا کا ڈر اور خوف آپ کے جس طرح کے آپ کے نیبر طالبان حکومت کی وجہ سے وہاں پہ بنا ہوا ہے، پاکستان میں اگر کوئی اس طرح کا کوئی ڈر اور خوف کا نظام بھلے کچھ دنوں کے لیے آ جائے، کچھ 6 ماہ سال کے لیے آ جائے، میں آپ کو بتاؤں پاکستان کے اندر اتنے ریسورسز ہیں، اتنا یہاں پہ بلیک منی ہے، اتنا یہاں پہ ڈالرز ہیں، آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے شاید باہر 1 ارب ڈالر 2 ارب ڈالر کے لیے IMF کے سامنے بھیک مانگنے کی اور IMF کی منتیں کرنے کی. یہ جو ہے نا یہ اگر ہم اس کو مان بھی لیں کہ یہ جو بوریوں میں ڈالر جا رہے ہیں تو بوریوں میں ڈالر کہیں اڑ کے تو نہیں جا رہے. آپ کے ادارے ہیں، آپ کی کسٹم انٹیلیجنس ہے، آپ کی وہاں پہ FC ہے، آپ کی بارڈر مینجمنٹ کا پورا نظام ہے. تو کون ہے پھر یہ کس نے روکنا ہے؟ یہ ادارے پھر کس کام کے ہیں؟ اگر یہ ہم یہ کہیں کہ ہر بندے کو پتہ ہے کہ یہ جی پشاور سے یہاں سے جا رہے ہیں اور ایران کے ذریعے سے جا رہے ہیں اور افغانستان کے ذریعے سے جا رہے ہیں، اور اس میں یہ ہے کہ شاید یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ زیادہ جو آپ کا ڈالر کا جو ہے وہ بجائے افغانستان کے وہ ایران کی طرف زیادہ جا رہا ہے. ایران کا جو روٹ ہے وہاں پہ اب تفتان کی طرف سے ادھر زیادہ ڈالر جا رہا ہے. لیکن چلو جہاں کہیں بھی جا رہا ہے، جو بھی اگر آپ کے پاس رپورٹس ہیں تو یہ ادارے کس کام کے ہیں؟ ان کا اور کیا کام ہے؟ کیا انہوں نے ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے اور اپنی ریاست کو نقصان پہنچانا ہے؟ اور وہی میں جو بات کرتا ہوں کہ اگر وہ نظام جو ڈر اور خوف کا ہے اور رول آف لا کا ہے، جسے ہم کہتے ہیں عبرت کا نشان بنانا، اگر آپ اس کو عبرت کا نشان بنائیں گے تو یقین کریں یہ رول آف لا کی جب آپ کی مکمل عملداری ہوگی تو اس طرح کی تمام خرافات ختم ہو جائیں گی. اور یہ تمام جو اکنامک آپ کو اس وقت obstacles ہیں، بیریئرز ہیں، یہ ساری چیزیں، یہ ساری کی ساری کاسمیٹکس ہیں. یہ صرف اور صرف اور جو ہے نا رول آف لا کے ذریعے اور اچھی لیڈرشپ کے ہے. اچھی لیڈرشپ، دیانتدار لیڈرشپ ملک کے اندر ہو تو یہ چیزیں جو ہے نا وہ اپنی موت آپ مر جائیں گی. تھینک یو ویری مچ.